I'm not here to rewrite the constitution on the roadside. What I can say is कि seniority follow की जाए, एक तयशुदा उसूल है पूरे पाकिस्तान में. सिविल मिलिट्री ताल्लुकात में बदकिस्मती से बाज़ मसाइल और पेचीदगियाँ पाई जाती हैं. हमें सिर्फ एकेडमिक एक्सपर्ट नहीं चाहिए, हमें फील्ड कमांडर चाहिए, नॉलेजेबल हो, ऑपरेशनल आर्ट को समझता हो. डोंट ट्राई टू इरिटेट मी, ठीक है ना? आप इरिटेट क्यों हो रहे हैं? वजह क्या है? इरिटेट कर रहे हो ना? जाओ उस अदालत को कह दो, उसको सजा दे दे, फिर हम बात करेंगे. अस्सलाम वालेकुम. प्रोग्राम अपना गिरबान में मतीउल्लाह जान. पाक फ़ौज के नए आर्मी चीफ की तकर्री का मामला शायद इस तरह उस पर बात करना मुनासिब न भी हो, मगर फिर जनरल राहील शरीफ की शख्सियत और जो डायरेक्टर जनरल ISPR फ़ौज के तर्जमान के दफ्तर की जो शबाना रोज़ मेहनत थी, उसकी वजह से जनरल राहील शरीफ एक पब्लिक फिगर बन गए थे और आम लोग भी उनको बहुत चाहते थे. उनकी शख्सियत भी में भी बड़ी कशिश थी और यही वजह है कि अब लोग ये सवाल कर रहे हैं कि जनरल राहील शरीफ के बरवक्त रिटायर होने के बाद अब नया आर्मी चीफ कौन होगा? क्या वो भी जनरल राहील शरीफ जैसा होगा, उन्हीं की तरह पॉपुलर होगा, लोगों में चाहा जाएगा? तो इसी सवाल का जवाब हम तलाश करने के लिए आज पार्लियामेंट हाउस के बाहर आए हैं और हमने अरकान असम्बली से यही जानने की कोशिश की कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने जो नए आर्मी चीफ की तकर्री करनी है, उस तकर्री का मायार क्या होना चाहिए और नए आर्मी चीफ में क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए. यकीनन बहुत से अरकान असम्बली ये कहेंगे कि वो भी जनरल राहील शरीफ जैसे हों, मगर फिर चंद मज़ीद सवालात भी हैं. आइए देखते हैं अरकान पार्लियामेंट ने इस हवाले से क्या कहा. आपके ख्याल में नया आर्मी चीफ कैसा होना चाहिए? मेरे ख्याल में सिर्फ एक ग्राउंड है जिसकी वजह से लैश बैक से बच सकती है गवर्नमेंट भी और एक अच्छी रिवायत कायम होगी. सीनियरिटी को फॉलो करना चाहिए और सीनियरिटी से बड़ा मेरिट कोई नहीं है. पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक सारी जो बाकी आईनी ओहदे हैं उनमें सीनियरिटी देखी जाती है. ठीक है, नहीं, लेकिन शख्सियत कैसी होनी चाहिए? मतलब क्या क्या उसमें क्वालिटीज़ होनी चाहिए? सीनियरिटी में सारी क्वालिटी ज़ाहिर है. जो बंदा उठा है यहाँ से पहुँचा है, क्या क्या होती है अच्छे आर्मी चीफ की क्वालिटीज़? दिस आई हैव नेवर बीन इन आर्मी. मेरे आप समेत बेशुमार रिश्तेदार रहे हैं, लेकिन मुझे वो नहीं पता. लेकिन मैं ये जो कह सकता हूँ वो ये है कि जितने भी तजुर्बात हमने सीनियरिटी तोड़ के जंप लगवा के किए वो नाकाम हुए पाकिस्तान में. भुट्टो शहीद के ज़माने से लेके और आखिरी जो अपॉइंटमेंट इन्होंने की थी अपनी मर्ज़ी की, उसका नतीजा मुशर्रफ की सूरत में था. अच्छा, ये सीनियरिटी जो है इसका मतलब तो ये है कि फिर प्राइम मिनिस्टर से भी पूछने की ज़रूरत नहीं है, जो सीनियर मोस्ट है वो खुद ही आर्मी चीफ बन जाया करे. प्राइम मिनिस्टर से नहीं पूछते ना चीफ जस्टिस लगाने के लिए. प्राइम मिनिस्टर क्या सदर से भी नहीं पूछते चीफ जस्टिस लगाने के लिए. एक कोलिजियम है जिसमें लॉयर्स बैठे होते हैं, एक रिटायर्ड जज होता है. एंड आई टेक प्राइड कि वो मेरे ज़माने में बना जब मैं लॉ मिनिस्टर था. तो प्राइम मिनिस्टर फिर सियासत करता है ना, वो कहता है मेरी मर्ज़ी का आना चाहिए, वो ऐसा होना चाहिए जो ज़ियाउद्दीन भट्ट हो, कोई जनरल मुशर्रफ नहीं होना चाहिए. इस तरह के काम होते हैं. तो फिर प्राइम मिनिस्टर अपनी मर्जी का प्राइम मिनिस्टर नहीं लगाएगा तो डॉक्टर बाबर अवान की मर्जी का लगाएगा? नहीं, मैं ये समझता हूँ कि ये जो सीनियरिटी है वो उसको फॉलो करें तो किसी की भी मर्जी का लगाने की फिर जरूरत नहीं है. ये सीनियरिटी तो आइन का तकाजा है ना हमारे, वो तो अदलिया की आज़ादी का तकाजा है. चीफ जस्टिस आइनी होता है, आर्मी चीफ तो आइनी होता नहीं है, ना ही फौज की आज़ादी का कोई आइन के अंदर. ऐसे आर्टिकल हैं जिनमें एटपार रखा गया अदलिया को और फौज को. अच्छा, कौन से? यस, पहला, मैं ज्यादा लेक्चर नहीं देता लोगों को, पहला आर्टिकल वो जिसमें कहते हैं ना अदलिया को स्कैंडलाइज करो ना फौज को स्कैंडलाइज करो, और दूसरा ये स्कैंडलाइज करने वाले को डिस्क्वालीफाई किया गया है. तो फिर इसका अंदर आर्मी चीफ को भी चीफ जस्टिस की तरह हलफ उठाना चाहिए अपने ओहदे का. ये देखिए ना, मैं आई एम नॉट हियर टू रीराइट द कॉन्स्टिट्यूशन ऑन द रोड साइड. व्हाट आई कैन से इज कि सीनियरिटी फॉलो की जाए. एक तयशुदा उसूल है पूरे पाकिस्तान में. मिसाल के तौर पे जब आप यहाँ आते हैं अंदर तो आप कहते हैं जी कि 10 हार गए 11 जीत गए. आप क्या फॉलो कर रहे हैं? बेसिकली द सीनियरिटी. सीनियरिटी का तयन जो है जर्नलों का वो कैसे होता है, थोड़ा वो भी बता दें. वो मुझे मालूम नहीं है, लेकिन उनका ये मुझे मालूम है कि उनके जो अंदर की प्रमोशंस हैं वो बड़ा स्ट्रिक्ट किस्म का फॉलो करते हैं अपने. जो प्राइम मिनिस्टर का तो कोई रोल नहीं होता, होना भी नहीं चाहिए. जिस तरह अदलिया में देखें ना आप ले जा, में भी नहीं होता. मे आई कंप्लीट सेंटेंस. अदलिया में भी आप जानते हैं
کہ جا کے اب انہوں نے سیاسی طور پہ رجسٹرار اور ڈپٹی رجسٹرار وہ لگائے ہیں. وہ جوڈیشل پوسٹنگ ہے. ہم آزادی کہتے ہیں جہاں ان کو سوٹ کرتا ہے وہاں آزادی ہو, جہاں ان کو سوٹ نہیں کرتا وہاں غلامی چلے گی. آئین تو کہتا ہے کہ فوج جو ہے وفاقی حکومت کے ماتحت ہے اور وفاقی حکومت کے حکم پر فوج حرکت کرتی ہے, تو آپ اس کو عدلیہ کی طرح آزاد کیسے قرار دے رہے ہیں؟ دیکھیے آپریشنلی وہ ماتحت نہیں ہے, کنسیپچولی وہ ماتحت ہے منسٹری آف ڈیفنس کے. آپریشنلی جب ان کو کہا جائے کہ آپ ماتحت ہیں, پھر ساتھ یہ بھی ان پہ پابندی لگا دی جائے کہ شہباز شریف کی قیادت میں آپ جائیں گے بھمبر میں شہید ہونے کے لیے, تو ایسا نہیں ہوتا نا, شہباز گھر سے نہیں نکلے گا. اس کی پرواز سیاست, ٹھیکہ, جنگلہ, سریا, پل, یہ بتائیں نا, بے نظیر بھٹو, مرغی, انڈا, شوگر. بے نظیر بھٹو کی قیادت میں بے نظیر بھٹو بھی اس قابل نہیں تھی کہ فوج کی قیادت کر سکتی بطور وزیر اعظم. انکلوسیو سیکورٹی رسک رہی. انکلوسیو آل آئی ایم سیئنگ کہ جو ان کا ایک نظام ہے, ایک ہی ادارہ رہ گیا ہے, اس نظام کو اسی طرح چلنا چاہیے جس طرح سے ان کے اندر اپنا ڈسپلن ہے اور جس طرح سے عدلیہ کے اندر اپنا ڈسپلن ہے. اور عدلیہ کی آزادی یہ آئین میں نہیں لکھا ہوا ہے کہ وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو جواب دے رہی ہیں. آئین میں نہیں لکھا ہوا کہ وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو نہیں بتائیں گے کتنی انہوں نے گاڑیاں خریدی, لیکن آزادی کا ایک کانسیپٹ اس کا وہ سمجھتے ہیں کہ فائنینشیل اور فزیکل اٹانومی ان کا رائٹ ہے. زرداری صاحب نے کون سی سینیورٹی دیکھی تھی جب جنرل کیانی کو توسیع دی تھی مدت ملازمت میں؟ میں اس توسیع کا حامی تھا, اور اس کا سیدھا سادہ سبب یہ تھا کہ جنرلز اینڈ ہارسز شوڈ ناٹ بی چینج ان دا مڈل آف اے وار. یہ وار ختم ہو یہ ایک گلوبل پرنسپل ہے. نہیں, وار نہیں ختم ہوئی. اس میں اس آرمی چیف نے جو وہ سمجھتا تھا کہ بہتر ہے میرے لیے, وہ چوائس کیا نا. گھوڑا خود جو ہے اس نے کہا کہ میں نہیں مزید جاری رکھ سکتا. آپ کا تبصرہ ہے, میں نے جو کہنا تھا کہہ دیا. تو زرداری صاحب کی قیادت میں فوج اس طرح آرمی چیف توسیع لے سکتا ہے, تو کسی دوسرے کی قیادت میں یہ نہیں ہو سکتا. قیادت ایک بڑی زبردست قسم کی کانٹرڈکشن آپ کے سوالات میں آئی ہے. جب ابھی آپ بات کر رہے تھے راحیل شریف کی اور نئے کی, تو آپ کہہ رہے تھے پرائم منسٹر نواز شریف پرائم منسٹر. ممنون حیات ہیں یار, ایک فرلانگ پہ ہیں, یوں نہ کریں. ان کے سپریم کمانڈر نام ہی نہیں لیا نا, میں نے یاد کرایا نا. آپ تو سپریم کمانڈر پہ کہیں نا, نواز کدھر سے آ گیا؟ پھر تو آ گیا ممنون, میں ان کو کہتا ہوں فقیر ممنون حسین. بابو صاحب آپ نے کہا سینیورٹی کا اصول ہونا چاہیے, تو اگر سینیورٹی کی وائلیشن ہوگی تو پھر گڑبڑ ہوتی ہے. کوئی اس کی ایک مثال دیں گے؟ دیکھیے, جب بھی سینیورٹی کو وائلیٹ کر کے, پہلی مثال ضیاء الحق ہے, آخری مثال جنرل مشرف ہے, لائے گئے تو ادارے پولیٹیسائزڈ ہوئے. اس لیے میرا یہ, آئی ایم اسپیکنگ فار مائی سیلف, سینیورٹی آبزرو کرنی چاہیے. لیکن جنرل راحیل بھی تو سینئر موسٹ نہیں تھے, اور یہ تو بڑا زبردست فیصلہ تھا جیسا کہ آپ حالات بتا رہے ہیں. ایکسیپشنز آر ناٹ رولز. پرائم منسٹر نئے آرمی چیف کا تقرر کرنے جا رہے ہیں. جنرل راحیل شریف کی شخصیت نے عوام کو بھی متاثر کیا. اب عوام یہ توقع کر رہی ہے کہ آئندہ جو آرمی چیف ہوگا وہ بھی جنرل راحیل شریف جیسا ہو. تو آپ کے خیال میں کیا کوالٹیز ہونی چاہیے نئے آرمی چیف میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے بڑی کوالٹی ہے, ایک تو جنرل راحیل شریف نے جو اپنی پیشاورانہ ذمہ داری نبھائی اور ساتھ ساتھ جمہوریت کو بھی سپورٹ کیا, پارلیمنٹ کو سپورٹ کیا, ایک جمہوری پرائم منسٹر کو, منتخب پرائم منسٹر کو سپورٹ کیا, اور یہی آئین کا تقاضا بھی ہے. اور ہم چاہتے ہیں کہ جو نئے آنے والے آرمی چیف ہے وہ بھی اسی دائرے میں رہتے ہوئے اپنے فرائض کو سر انجام دے, اور پارلیمنٹ کو, منتخب پارلیمنٹ 20 کروڑ عوام کا, اس کو سپورٹ کرے. کیونکہ جمہوری حکومتوں میں آئین کی بالادستی, قانون کی بالادستی, پارلیمنٹ کی سپریمیسی یہ ضروری ہے. لہٰذا یہ ہمیں بھی تسلیم کرنا ہوگا, ہر ادارے کو تسلیم کرنا ہوگا. تو لہٰذا آج تک جنرل راحیل نے کوئی مشکل پیدا نہیں کیا ایک جمہوری حکومت کے لیے. اگرچہ سوالات اٹھتے رہے ہیں, سوالات ہے, لیکن کوئی ایسا مشکل انہوں نے پیدا نہیں کی جس سے جمہوریت غیر مستحکم ہو یا جمہوریت ڈیریل ہو. لہٰذا اور اسی طرح LOC پر, افغانستان کے مسئلے میں انہوں نے جس جرأت مندانہ انداز میں اس کو پیش کیا, تو آئندہ آنے والے جنرل کو بھی ہماری یہی وہ تقاضا ہے کہ وہ سیول قیادت کو, منتخب قیادت کو اعتماد میں لیتے ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ کوآرڈینیشن, رابطہ, ان تمام چیلنجز کا مقابلہ کرنا ہوگا, خواہ ملک کے اندر ہو یا باہر ہو. اچھا, آپ کی پارٹی تو جنرل مشرف کے ساتھ بھی رہی ہے, تو آپ تھوڑا موازنہ کریں گے جنرل راحیل شریف اور جنرل مشرف کا؟
देखिए, एक तो सवाल मेरे ख्याल में आपने कहा कि मेरी पार्टी जनरल मुशर्रफ के साथ रही है। 17वीं तरमीम में आप लोग मैं नहीं, हम साथ नहीं रहे। हमने उनको इस पर मजबूर किया कि उन्होंने 4 साल 5 साल वर्दी रखनी थी। हमने मजबूर किया कि 1 साल तक आपने वर्दी निकालनी होगी। उन्होंने कौम के सामने भी ऐलान किया जो रिकॉर्ड पर मौजूद है। लेकिन फ़र्क जनरल परवेज़ मुशर्रफ और जनरल राइल में बहुत बड़ा फ़र्क है। इतना बड़ा फ़र्क है कि जनरल मुशर्रफ ने एक पराया जंग मुल्क पर मुसल्लत किया 9/11 के बाद, जिसके नतीजे में इस मुल्क को 60,000 लाशें मिली, 100 अरब डॉलर का नुकसान हुआ। और आज मुल्क की सलामती आपके सामने, बदअमनी, धमाके, LOC आपके सामने, अफ़गानिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि जनरल मुशर्रफ ने वो फ़ैसला किया जिसके नतीजे में उन्होंने आइन को पाँव तले रोन डाला, एक पार्लियामेंट को बर्खास्त किया, रुखसत किया, सिर्फ अपने इक़्तिदार को मजबूत और उनको तूल देने के लिए। शेख साहब ये बताएं कि नए आर्मी चीफ में क्या क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए? देखिए जी, नया आर्मी चीफ जो है वो पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी आर्मी है। दुनिया में एक बहुत 5वें 6ठे नंबर पे हमारी आर्मी है। और नया आर्मी चीफ जो है उसका इतनी ह्यूज आर्मी को उसने हेड करना है। और वो प्रोफेशनल होना चाहिए, कॉम्पिटेंट होना चाहिए। और जिस तरह के हमारे फ़ौज के जनरल, जितने भी जनरल्स हैं वो सारे बड़े कॉम्पिटेंट और प्रोफेशनल्स हैं। तो उसको वो लीडरशिप, राहिल शरीफ साहब ने जो लीडरशिप दी है वो एक मिसाल दी है। तो उनके मुताबिक उनको भी, नए आर्मी चीफ को भी अपने तौर पे इनोवेटिव होना चाहिए। और ऐसी चीज़ें जैसे देखें ना, इतने अहम काम किए हैं राहिल शरीफ साहब ने कराची के लिए, जो अमन अमान का मामला हुआ है, जो यहाँ ज़रब अज़ब का हुआ है, इस किस्म के मकसद है उनको भी पाकिस्तान की जो आर्मी है उससे ये हमें उनको बेहतर मैनेज करने वाला होना चाहिए, उसको अच्छी तरह उनको लीड करें। सर, नए आर्मी चीफ की तकर्री हो रही है, आपके ख्याल में नए आर्मी चीफ में क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए? जी, मेरा ख्याल है पहली बात तो यह है कि हमारे मुल्क में जिस तरह की तबसरे या बहसें होती हैं आर्मी चीफ की रिटायरमेंट या उन नए चीफ की तकर्री पर, मैं समझता हूँ कि ये कोई बहुत मस्बत या सेहतमंद बात नहीं है। क्योंकि बहरहाल सरकारी इदारे हैं और उनमें कानून के मुताबिक लोग आते हैं और जाते हैं, तो उनको उसी तरह रहना चाहिए। दूसरी बात यह कि ये तो एक प्रोफेशन है, फ़ौज बहुत पुराना प्रोफेशन है दुनिया में, तो उसकी अपनी मेरिट है। मेरा ख्याल है कि उस मेरिट के मुताबिक होना चाहिए। जो भी उस मेरिट पे पूरे उतरते हों उनको नया आर्मी चीफ होना चाहिए। सर, आइन में वज़ीर-ए-आज़म को अख्तियार दिया गया है आर्मी चीफ बनाने का। वज़ीर-ए-आज़म के पास ऐसा क्या फार्मूला होता है कि जिससे वो मुख्तलिफ उम्मीदवारों की कारकर्दगी को जांच कर किसी एक को आर्मी चीफ का तकर्रर करता है? बहरहाल ये तो देखें ना, स्टाफ और कमांड का रिकॉर्ड होता है जर्नलों का, और जैसे सरकारी अफसरों का दूसरों का होता है, तो उसके मुताबिक ही जांचे जाते हैं। और मेरा ख्याल है नवाज शरीफ साहब को काफ़ी तजुर्बा है पाकिस्तान में, सियासतदान में सबसे ज़्यादा तजुर्बा उनको है आर्मी चीफ को मुकर्रर करने का। और मुझे यकीन है कि वो सोच समझ कर फैसला करेंगे। ये जो तजुर्बा है मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म को, इसमें तल्ख तजुर्बा भी शामिल है, तो पहले ऐसी क्या गलतियाँ हुई जो अब आप समझते नहीं दोहरानी चाहिए? तल्ख तजुर्बे भी हैं और शायद उनकी गलतियाँ भी उसमें शामिल हों, लेकिन बसीत मजमूई मेरा ख्याल अफराद का रोल बहुत कम है इसमें। सिविल मिलिट्री ताल्लुकात में बदकिस्मती से बाज़ मसाइल और पेचीदगियाँ पाई जाती हैं। मुझे उम्मीद है कि वक्त गुजरने के साथ साथ पाकिस्तान इर्तिका की मंजिलों से गुजरेगा और ये मसाइल हल हो जाएंगे। ये सीनियरिटी का जो एक असूल है, उससे आप किस हद तक एग्री करते हैं कि सीनियरिटी की बुनियाद पे ये तकर्री होनी चाहिए? मेरा ख्याल है इसमें अभी जो मायार हैं उसमें काफ़ी यानी गुंजाइश है। उसमें मायार भी है, मेरिट भी है, साथ में जो चीफ एग्जीक्यूटिव का डिस्क्रेशन है कि 3 या 4 के पैनल में से वो एक का इंतखाब करते हैं। तो मैं समझता हूँ कि जांच परख की काफ़ी इसमें गुंजाइश है और मैं समझता हूँ कि ये अच्छा फार्मूला है। सीनियरिटी पे ही होनी चाहिए या उसके अलावा भी गुंजाइश आ जा सकती? सीनियरिटी भी है जी, सीनियरिटी अब भी है और साथ में ज़ाहिर है कि मेरिट में बहुत सारी चीज़ें शामिल हैं। तो मैं समझता हूँ कि सीनियरिटी और मेरिट दोनों शामिल हैं। आपके ख्याल में जनरल मुशर्रफ के इंतखाब में कोई गलती हुई थी वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ से?
जी कहा जाता है कि वो उन्होंने बाज़ सीनियर जनरलों को छोड़ के इनको लिया था और बाद में तो वाक़यात ने साबित किया कि वाकई जनरल मुशर्रफ ने अपने हल्फ की पासदारी नहीं की। लेकिन ये तो ज़रा बाद में सोचने वाली बात, बाद में हम कह रहे हैं, उस वक्त जब वो ये कर रहे थे किसको मालूम था कैसे होगा। तो ये कभी भी किसी को मालूम नहीं होता। जी कभी मालूम नहीं होता, ये तो एक तरह से बहादुर होना चाहिए, जो कि यकीनन होगा। नए आर्मी चीफ को बहुत विजनरी होना चाहिए, स्ट्रेटिजिक, और जो हमारे जियो स्ट्रेटिजिक ख़ास तौर पे इश्यूज़ हैं उनके हवाले में उसको समझ होनी चाहिए और उसका एक विज़न होना चाहिए। और तीसरी बात यह है कि एक प्रोफेशनल आदमी होना चाहिए जो फ़ौज की प्रोफेशनलिज्म को मज़ीद इम्प्रूव करे। अच्छा, इन सलाहियतों के एतबार से आप जनरल राहील शरीफ और जनरल मुशर्रफ का कैसे मुआवजा करेंगे? जनरल मुशर्रफ साहब एक बेहतरीन जनरल थे, एक बेहतरीन सिपहसालार थे। उन्होंने अपनी इस्तेदाद के मुताबिक, अपनी सलाहियतों के मुताबिक जो भी अल्लाह ने उन्हें दी थी कौम की खिदमत की, और मैं उनकी इस खिदमत का मुतरफ़ हूँ। और जनरल राहील शरीफ उनके जानशीन थे, उन्होंने भी उतनी ही आला सलाहियतों का मुजाहरा किया और कौम की खिदमत की। जनरल राहील शरीफ ने तो सिर्फ 3 साल गुजारे और जनरल मुशर्रफ ने 9 साल कौम की खिदमत की, तो आपको कोई फ़र्क नहीं नज़र आ रहा? क्यों नहीं, 9 साल की खिदमत जो है उसमें ज़्यादा कौम की खिदमत हो गई ना, वो बहुत अच्छा हुआ। राहील शरीफ साहब ने कम खिदमत। अगर आप तंज और उस तरफ जाना चाह रहे हैं तो उसमें मेरा कोई मूड नहीं, अगर वो मुकाबला है तो फिर बात कर लेते हैं। बिल्कुल, जनरल राहील शरीफ ने तो आइन की पासदारी की, आपके मुशर्रफ साहब पे कंपैरिजन क्यों कर रहे हैं यार? ये क्या बात है, या बदतमीजी भी उधर। कंपैरिजन क्यों नहीं हो सकता? दोनों जर्नैल है ना, जर्नैल थे, दोनों जबरदस्त जर्नैल थे, दोनों ने अपनी सलाहियतों के मुताबिक कौम की खिदमत की। दोनों एक जैसे थे। अगर आप हाँ बिल्कुल थे, बिल्कुल थे, कोई फर्क नहीं है। दोनों फौजी थे, दोनों इसी PMA काकुल के ग्रेजुएट थे, दोनों ने इसी आर्मी की खिदमत की, दोनों पाकिस्तानी हैं। एक के खिलाफ गद्दारी का मुकदमा चल रहा है और एक को इल्तिदाई इशाइयत दिया। गद्दारी का मुकदमा चले जाओ, उस अदालत को कह दो उसको सजा दे दे, फिर हम बात करेंगे उसके बाद। ऐसे ही देखो यार, मती आप मेरे दोस्त हो, मैं आपके साथ एक खास लिमिट क्रॉस नहीं करना चाहता। डोंट ट्राई टू इरिटेट मी, ठीक है ना? आप इरिटेट क्यों हो रहे हैं? वजह क्या है? इरिटेट तंज कर रहे हो ना? क्या तंज कर रहे हो ना? तंज क्या है बताइए? आपके जनरल मुशर्रफ के साथ क्या कोई जाती? मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आप एक तज्जिया दें कि दोनों में फर्क क्या है? मैंने कह दिया ना, कितनी मर्तबा तज्जिया दूं? ये रिकॉर्ड पे रिवाइंड करो, उसको देख लो। हाँ, आपके ख्याल में दोनों एक क्या मुझे बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहे हो? हाँ, आप यही कह रहे हैं ना? बिल्कुल है, मैंने कह दिया, ये मेरा ख्याल है। अगर इस पे आपको कोई इतराज है, नाराज क्यों हो रहे हैं? आपने छोड़ो यार, तुम लोगों की मसला ये है कि तुम्हारे साथ दोस्ती यारी में बंदे खड़े हो जाते हैं, हम आपको रिस्पेक्ट देते हैं। तो नाराज क्यों हो रहे हैं? आप आगे से समझते हो कि हम कोई सवाल पे नाराज हो? नहीं, आपको मैंने सवाल किया, आपने सवाल पे टॉन्ट शुरू कर दिया। कंपैरिजन क्यों है, ये क्यों है, वो क्या? इसमें हर्ज क्या है? कोई प्रॉब्लम है? अगर जनरल मुशर्रफ ने आपके साथ कुछ किया है, कुछ ज्यादती, तो वो खैर है, मैं उनको कह दूंगा, आपसे माफी मांगेंगे। वो कौम से माफी मांगे ना, क्यों मांगे ना? क्यों मांगे? इस जाति 9 साल कौम से की है, क्यों मांगे? कोई नहीं मांगे। मुकदमे को फेस नहीं कर रहे जनरल मुशर्रफ क्यों नहीं वापस आके फेस करें ना? अदालत ने उनको जाने की इजाजत दी, इसी सुप्रीम कोर्ट ने उनको जाने की इजाजत। छोड़ो यार, वापस नहीं आने की इजाजत। ड्रामेबाजी ना करो। मुशर्रफ ने अगर तुम्हारे साथ कुछ किया है ना, नहीं, इस पे पर्सनल क्यों हो रहे हैं? नहीं, मैं तो नहीं हो रहा, तुम आप एक पर्सनल हो रहे हो। सेनेटर हैं। You are getting आप personal with सेनेटर me, हैं, यार। आप। You are getting personal नहीं, with आप me। मुझे मिसाल देना। आप जनरल मुशर्रफ पे टॉन्ट क्यों कर रहे हैं? क्या टॉन्ट की है? मैंने पूछा कि यही फर्क टॉन्ट क्या है कर रहे हो और दोनों क्या में? कर रहे हो? मैंने फर्क क्या पूछा? आप नाराज हो गए? मैं नाराज नहीं हो रहा। आप कहें कि मैं नहीं, आप कहें कि दोनों में कोई फर्क नहीं है, बस बात खत्म। आप नाराज क्यों हो रहे हैं? एक बार का, 2 बार का, 3 बार का, चलें, थैंक यू। आप वैसी बाल की खाल उतारने की कोशिश ना किया करो ना। थैंक यू, कोई मसला नहीं। इधर हम इस ये देखो, नहीं, एक बात नहीं, याद नहीं। रखो, एक बात अच्छा, एक याद सेकंड, रखो, एक यहाँ पे सेकंड। सब साथी बैठे हैं, सब मेरे ये लिए सब बहुत अभी मुहतरम रिकॉर्ड हो रहा है, आप है। इसलिए मैं बिल्कुल, आपको मुझे बता पता रहा है, हूं। इसीलिए जी, मैं कह रहा हूं, क्या मैं कोई बच्चा हूं जी, यार? जी, बताएं। मैं आपको एक बात कर रहा हूं, अगर आप सहाफी या टीवी एंकर, आप जैसे, अगर आप ये समझते हो, कि हमारी सियासत आपके टीवी इंटरव्यू पे डिपेंड करती है, तो ये आपकी बहुत बड़ी गलतफहमी है। मैं सेनेटर हूं, मैं रहूंगा अल्लाह के फजल से, हजारों और भी आएंगे। ये गलतफहमी निकाल दो। 11 साल तक और ये बदतमीजियां ना करो, प्रोफेशनल अंदाज में कोई सवाल बदतमीजी नहीं किया। कर रहे हो यार, कर रहे हो। आपने मुझसे जनरल राहील शरीफ साहब का और मुशर्रफ साहब का कंपैरिजन पूछा, मैंने आपको अपना जवाब दे दिया। आपको मुतमईन हो जाना चाहिए था। आपने आगे से टॉन्ट करना शुरू कर दिया, आपने आगे से मुझे बेवकूफ बनाने की कोशिश शुरू कर दी। बेवकूफ आप नजर आ रहे हो। नहीं बन सकता हूं, मैं आपको यही तो कह रहा हूं, बेवकूफी ना किया, कोशिश ना किया करो। नाराज नहीं हो रहा हूँ। वो हर बात तुमने करके करते तुम हैं ना। यार, तुम आप मुझे, सियासतदान तुम्हारी हैं। ये आदत है, हम तुम मशहूर हो इन चीजों पे, नहीं, आप लेकिन सियासतदान हैं होंगे ना। ऐसे लोग जिनके अंदर कोई वो होगा, क्लोजेट में कोई प्रॉब्लम होंगे, वो तुम लोगों से डरेंगे। आई डोंट गिव अ डैम। नहीं, आपको हम इफ यू रिस्पेक्ट मी, आई विल रिस्पेक्ट यू। किया क्या है? इफ यू इंसल्ट मी और ट्राई टू इंसल्ट मी, आई विल सॉर्ट यू आउट। और ये सिर्फ ऐसा नहीं है, मत करें। मैं नहीं कर रहा, आप मुझे थ्रेटन कर रहे हो। डोंट थ्रेटन। आप मेरे ऊपर आप जनरल टॉन्ट कर रहे मुशर्रफ हो। की इधर धमकियां मत लगाएं। मैं जनरल मुशर्रफ की धमकी नहीं लगा रहा हूं, मैं अपलोड दो। हटाओ यार इसको। क्या समझ रहे हो तुम? मुझे कौन सा क्या दिखाना चाहते हो? दिखा दो ना, क्या हो जाएगा? कुछ नहीं।
क्या हो जाएगा? जनरल मुशर्रफ यहाँ से चला गया, चला गया, जब आएगा आ जाएगा। ना तुम्हारे कहने से उसकी सियासत खराब होती है, ना पाकिस्तान में किसी की सियासत खराब होती है। लगे रहो यार टीवी पर, क्या हो जाएगा? आई एम नॉट शाउटिंग, यू आर मेकिंग मी खामखा में एक मुझे डिफेंसिव पे वो करने की, बेइज्जत करने की कोशिश कर रहे हो। यू आर ट्राइंग टू इंसल्ट मी बाय योर एटीट्यूड एंड बाय योर बिहेवियर। Stop shouting, barrister. I am not shouting. Stop shouting, please. You are the one who is making me behave like this. Stop shouting. Stop shouting. यार ये ना यार बात ये है, देखो आप सब हमारे लिए मुहतरम हो, हमेशा आप इज्जत से बात करते आप हैं, जाके- ट्राई भी करते हो। ये इसके साथ मेरा ताल्लुक था, मैं रुक गया इसकी वजह से, खुदा की कसम वरना मैं वर्ड ही कर। आपने मुझसे सवाल किया, मैंने ये चलाओ आज रात को, कौन फैसला करेगी, कौन फैसला करेगी कि मैंने गलत जवाब दिया या तुम पाकिस्तान के यार आई एम अ मैन, व्हाट डू यू थिंक आई एम? आई एम अ मैन। Respect people. You respect people. You try to respect people. आप जाके जनरल मुशर्रफ को शिकायत लगाएं मेरी, जाएं। यार जनरल मुशर्रफ आप जाएं लगाएं आप। तुम क्या चीज हो यार? बस ठीक है, तुम चीज क्या हो जो आप जाएं शिकायत लगाएं, आप जाएं शिकायत लगाएं। तुम्हारी शिकायत लगाओ, जाओ मारा। शिकायत लगाएं। तुम इस काबिल नहीं हो कि तुम्हारी मैं शिकायत अच्छा, लगाऊं। just behave. क्या चीज हो? Just behave. सर आ जाएं, सर आ वो जाएं, क्या यार? बस ठीक है। सर आ जाएं। जनरल राहिल शरीफ की शख्सियत ऐसी थी कि आवाम जो हैं उनको लाइक करती थी, और अब वो ये तजस्सुस का शिकार हैं कि नया आर्मी चीफ भी क्या जनरल राहिल शरीफ जैसा होगा या नहीं। तो आपके ख्याल में क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए नए आर्मी चीफ में? मैं समझता हूँ जो क्वालिटीज़ जनरल राहिल शरीफ के अंदर थी, वही क्वालिटीज़ जो हैं आइंदा भी होनी चाहिए। और इसका जो चैलेंजेस उन्होंने एक्सेप्ट किए और मुल्क का दफा किया दहशतगर्दी के जंग के अंदर, ये जितनी आप मामला देखते हैं, 6-7 जगह पे फ़ौज जो है वो चैलेंज कबूल करके कार्रवाई कर रही थी। तो इसी रवैये वाला बंदा, इस तसलसल को आगे बढ़ाने वाला बंदा जो है वो होना चाहिए। ये फैसला गलत होता है या ये बंदा गलत हो जाता है? ज़ाहिर है सिलेक्शन जब गलत होती है तो वो नुकसान तो देती है। मती ये जनरल मुशर्रफ की सिलेक्शन भी गलत हुई थी। शायद देखें गलत नहीं थी, लेकिन जो कंट्रावर्सी बढ़ती चली जाती है उसके अंदर फिर नुकसान होता है। ये फैसले जो हमारी सियासी क़यादत है उनको चाहिए कि मामलात को उलझाने की बजाय सुलझाने की कोशिश किया करें। अच्छा, तो जो क्वालिटीज़ और रवैया जनरल राहिल शरीफ का था, आप समझते हैं कि आइंदा आर्मी चीफ में भी वो होना चाहिए? तो जनरल मुशर्रफ में वो क्वालिटीज़ क्यों नहीं थी जो जनरल राहिल शरीफ में? देखिए ये तो मैं नहीं कह सकता। बहरहाल जब डिसीजन किया गया था उस वक़्त तो ऐसे ही लगता था कि एक अच्छा डिसीजन किया गया। बाद में कुछ तलखियाँ ऐसी बढ़ती चली गई। मैं चूँकि उस वक़्त पार्लिमानी सेक्रेटरी था अमूर ख़ारजा का, तो मेरे नज़दीक काफ़ी हक़ाइक़ थे और बहुत सारी चीज़ें हैं। वो बड़ी लंबी बात है। वो जनरल मुशर्रफ को रायविंड भी ले गए, निसार और चौधरी अपना मियाँ शहबाज शरीफ साहब, वो भी वाक़या आपको पता होगा इल्म में, और लंच कराया। फिर वो उन्होंने मियाँ साहब ने, बड़े मियाँ साहब ने सबको बेटा बना लिया और मामला जो है सुलझ गया। तो आप लेकिन उसके बाद फिर वही तलखियाँ शुरू हो गई। जो कारनामे जनरल राहिल शरीफ ने 3 साल में अंजाम दिए हैं, क्या वो जनरल मुशर्रफ ने 9 साल में अंजाम दिए? कतई तौर पे नहीं जी। मेरे ख्याल में शायद उस वक़्त इतने गंभीर किस्म के चैलेंजेस नहीं थे, बड़े क्लियर मामला था। 9/11 के बाद जो मामला हुआ वो सारी दुनिया को वो अपना बर्दाश्त करना पड़ा, और उसका देखो ना तब्दीली आई, पूरी की पूरी सिनेरियो तब्दील हो गया। तो वो मामला कुछ और थे। ये मामला जो है ये तो मैं समझता हूँ कि जो उस दौर के अंदर जो इतनी जंग बढ़ गई दहशतगर्दी की, उस चैलेंज को जिस तरीके से राहिल शरीफ साहब ने कबूल किया और उसके साथ जो है वो ज़रब अज़ब के साथ निपटा, मैं समझता हूँ ये रिमार्केबल है। आप समझते हैं कि जनरल राहिल शरीफ एक जमहूरियत पसंद जर्नैल थे? मैं ये कह सकता हूँ, बिल्कुल यकीनन कह सकता हूँ, क्योंकि उन्होंने बावजूद इसके कि जवाब बहुत थे, बड़े बड़े जवाब थे, लेकिन उन्होंने कतई तौर पे
جمہوریت کو مضبوط ہی کیا ہے، کمزور نہیں ہونے دیا۔ آپ نے کہا ایسے میں ایک اور مزید بات کروں، ہم توقعات تو رکھیں گے انشاءاللہ، ہماری فوج بھی ہے اور ہماری سیاسی قیادت سے بھی ہمیں مایوس نہیں ہو جانا چاہیے۔ تنقید ہم کرتے ہیں، ہر روز کریں گے، ہر ایشو پہ کریں گے جہاں پہ غلطی ہوگی، لیکن ہمیں تھوڑا فرق رکھنا چاہیے۔ جنرل رئیس شریف کی جو فیملی بیک گراؤنڈ ہے وہ شاید جنرل مشرف کی نہیں تھی، کسی جنرل مشرف کی بھی نہیں تھی، شاید دوسرا بھی ہمیں ادروائز تو نہیں نظر آ رہا نا، وہ بیک گراؤنڈ نظر نہیں آ رہی۔ اگر جنرل رئیس شریف جیسا آپ نے کہا جواز تو بہت تھے، اگر جنرل رئیس شریف جنرل مشرف والا کام کرتے تو آپ اسے سپورٹ کرتے آپ کی پارٹی مسلم لیگ کا؟ نہیں، لیکن ہم نے تو یہ اس معاملے میں بڑا کلیئر جو ہے وہ موقف رکھا۔ جواز تو تھے نا آپ نے کہا ہاں جواز تھے، ہم نے کلیئر موقف رکھا کہ جمہوریت ڈیلیل نہیں ہونی چاہیے۔ پہلے کی طرح جی بالکل، ہم نے یہ اور آج بھی ہم قائم ہیں اس موقع پہ، جمہوریت ڈیلیل نہیں ہونی اب تو چاہیے، کوئی جواز نہیں رہا نا، جمہوریت کے رویے میں بہتری آنی چاہیے۔ اب تو کوئی جواز نہیں رہا نا۔ میرے خیال میں جواز تو موجود ہیں، جواز ظاہر ہے، یہ دیکھیں یہ بہت ساری چیزیں ہیں وہ پینڈنگ چلی آ رہی ہے نا، تو اس میں کم از کم میری تجویز یہ ہوگی سیاسی قیادت کو کہ وہ اپنے رویے کو تبدیل کریں، تھوڑی کسی وقت غلطیوں کو تسلیم بھی کر لینا چاہیے، یہ ہار نہیں ہوتی، یہ بڑا پن ہوتا ہے۔ اور پھر نیشنل انٹرسٹ کے اندر متی میں سمجھتا ہوں کہ میں ہوں، آپ ہو یا میاں نواز شریف ہو، ہمیں قطعی طور پہ اپنی غلطی کو نیشنل انٹرسٹ میں تسلیم کرتے ہوئے شرمانا نہیں چاہیے، ہچکچانا نہیں چاہیے، جرأت کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ اچھا یہ بتائیں کہ پرائم منسٹر اب کیسے فیصلہ کریں نئے آرمی چیف کا، کس بنیاد پہ، کیا فارمولہ ہونا چاہیے؟ میرے خیال میں تو بڑا کلیئر ہے، انہوں نے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ آئندہ جو اپوائنٹمنٹ ہوگی سی او سی کی وہ سینیارٹی کی بنیاد پہ ہوگی، یہ انہوں نے کلیئر کہا تھا، اور انٹرویو میں انہوں نے 3-4 دفعہ یہ بات کی، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو سٹینڈ کرنا چاہیے، سارے ہمیشہ کے لیے یہ مصیبت ہی ختم ہو جائے۔ اور یہ مصیبت جو ہے یہ مصیبت ہوتی تب ہے جب سینیارٹی کا قانون وائلیٹ ہوتا ہے، میرٹ وائلیٹ ہوتا ہے، سینیورٹی وائلیٹ ہوتی ہے۔ مشرف صاحب کا بھی معاملہ سینیارٹی کی وائلیشن کی وجہ سے خراب ہوا نا، پھر یقینی طور پہ پسند ناپسند جو ہے، ضیاء الحق والا معاملہ بھی ایسے ہی تھا، تو یہ تو مگر جنرل رئیس شریف بھی تو سینئر موسٹ نہیں تھے، نہیں تھے، لیکن ظاہر ہے وہ ایک فیصلہ نمبر 2 تھے غالباً، تو ہو سکتا ہے، لیکن میرے علم کے مطابق نمبر 2 تھے، اور سینئر موسٹ کو چیئرمین بنا دیا تھا، نمبر 2 کو سی او سی بنا دیا تھا، تو بہرحال اس میں انہوں نے اپنے وجود سے ثابت کیا، اپنے درست تھا۔ آئندہ جو نیا آرمی چیف آئے گا تو آپ سیاستدان کوئی ایسی حکمت عملی کریں گے کہ جو سول ملٹری تعلقات ہیں اس میں منتخب حکومت اور پارلیمنٹ کو بالادستی رہے؟ یقینی طور پہ جی، یہ تو عمل جاری و ساری رہنا چاہیے، اور ہر پولیٹیکل پارٹی کو اس موقع پہ قائم رہنا چاہیے، اور یہی ایک امتحان کا وقت ہوتا ہے، اور اس عمل کو آگے بڑھانے کے لیے حکومت کے ساتھ بھی معاون وزیر اعظم پاکستان فوج کے نئے سربراہ کا تقرر کرنے جا رہے ہیں، بطور ایک سابق جنرل آرمی کے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نئے فوج کے سربراہ میں آج کل کے حالات کے تناظر میں کیا صلاحیت؟ اور دیکھیں آج کل بڑے چیلنجنگ انوائرمنٹ ہے، نمبر 1 تو یہ ہے کہ فوج کی ٹریننگ بہتر کرنی، فوج کو اپنے پروفیشنلزم میں ایکسل کرنا، نمبر 2 یہ جو چیلنجز ہیں ایکسٹرنل اینڈ انٹرنل، دے آر ویری ویری سویئر چیلنجز۔ انٹرنل اس لیے کہ دشمن اندر بھی ہے اور پراکسی جنگ ہو رہی ہے، اور سیکٹیرینزم کے نام پہ اور اس نام کے اوپر وہ بہت زیادہ تباہی و بربادی کر رہے ہیں، تو اس میں سول حکومت کے ساتھ بہترین تعلقات رکھ کے ان کو بہترین مدد بھی دینی ہے، ایڈوائز بھی کرنا ہے جہاں ضروری ہے، چونکہ یہ سیکیورٹی ایشوز ہے۔ ایکسٹرنلی انڈیا جو ہے وہ بہانے مانگ رہا ہے کہ کسی طریقے سے کچھ کلیش کر کے تو ہم اپنے آپ کو سرخرو کر لیں کہ جی ہم نے تو پہلے بھی سرجیکل سٹرائک کی تھی، ابھی ہم نے یہ سبق سکھایا ہے۔ تو ایک اتنی بڑی فوج جو 6 لاکھ کی ہے،
اور اتنے بڑے بارڈرز جو ایک طرف تو 2600 کلومیٹر افغانستان والا جو مینیج کرنے کی بات ہے، اور ایسٹرن بارڈر جو ایل او سی کو ایکٹیویٹ کیا ہے اس کے اوپر کیا. تو اس لیے میرے خیال میں ہمیں صرف ایکیڈیمک ایکسپرٹ نہیں چاہیے، ہمیں فیلڈ کمانڈر چاہیے، نالجیبل ہو، آپریشنل آرٹ کو سمجھتا ہو، اور پاکستان کی فوج کا جرأت اور بہادری کے ساتھ بحیثیت سالار جیسے رحیل شریف نے کیا اس طرح اس کو لیڈ کرے. جنرل صاحب، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ سینیورٹی ہونی چاہیے، کچھ لوگ کہتے ہیں سینیورٹی کا کوئی ایشو نہیں ہے اس لیول پہ، آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں، سینیارٹی کا میجر تک سینیارٹی پہ جاتا ہے پاکستان فوج کے اندر، چونکہ پیرامیڈیکل آپریشن ہے نا ہمارا پروموشن. کرنل کم ہیں میجروں سے، بریگیڈیئروں سے کم ہے، میجر جنرل، لیفٹیننٹ جنرل، اور پھر چیف تو ایک ہے. تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ جو سپرسیڈ ہوتے ہیں وہ اچھے نہیں ہیں، لیکن آؤٹ اسٹینڈنگ آؤٹ آف دی بیسٹ آپ سلیکٹ کرتے ہیں سوٹیبلٹی کے لحاظ سے. دیکھیں، کوئی دو انڈیویجول ایک جیسے نہیں، کوئی دو جرنلسٹ ایک جیسے نہیں، کوئی دو پالیٹیشین، کوئی دو جرنلز ایک جیسے نہیں. تو آپ کی کوالیفیکیشن برابر بھی ہو کے پھر بھی آپ 3-4 کا جو چوائس چیف ایگزیکٹو کو ملے گا، ان میں سے وہ دیکھیں گے کہ کون سا بندہ ہے جو ان حالات میں چیلنجز کو فیس کر سکتا ہے تو کرتا ہے. آئیڈیلی اگر سینیارٹی کے اندر آ جائے تو دیٹ از دی بیسٹ. اور مور آفٹن دین ناٹ کئی دفعہ یہ ہوتا ہے، مثلا جہانگیر کرامت صاحب سینئر موسٹ تھے تو ان کو وہ لگا دیا تھا. اور ابھی بھی آئی فیل کہ یہ جس طرح کے لوگ ہیں ان کے اندر بڑا کم شفل کرنا پڑے گا. تو سینیورٹی کا اتنا ایشو نہیں ہے؟ جی، سینیارٹی مطلب ایک کنسیڈریشن ذہن میں ہوتی ہے لیکن بائنڈنگ نہیں ہے. اچھا سر، ہم آرمی چیف کی قابلیت کی اور اہلیت کی تو بات کر رہے ہیں، کیا کوئی وزیر دفاع کی بھی قابلیت اور اہلیت ہونی چاہیے؟ دیکھیں، وزیر دفاع تو ایک پولیٹیکل پوسٹ ہے نا، آپ کو پتہ ہے، اور ان کو سپورٹ کرنے کے لیے ان کے پورا ایک منسٹری آف ڈیفنس کا فورم ہے، جن کے اندر سیکرٹری بھی ایک ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل ہے، اور نیچے بھی کچھ میجر جنرل سرونگ بھی ہوتے ہیں. تو میرے خیال میں اس کے لیے اگر ایک الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیو ہے تو وہ کسی طریقے سے بھی کسی منسٹری کے اندر آپ لگا سکتے ہیں. یس، اگر آپ فارن افیئرز میں لگائیں تو آپ کو دیکھنا ہے کہ ان کا فارن افیئرز کا نالج، ایپٹیچیوڈ، پوری جیو اسٹریٹجک انوائرمنٹس، ریجنل، بین الاقوامی، وہاں وہ، اور اس لیے سرتاج. وزارت دفاع کے لیے کیا چاہیے؟ دیکھیں، وزارت دفاع کے لیے آف کورس اگر تو مطلب ہے، یہ ضروری نہیں ہے کہ وزارت دفاع کے اوپر ایک فوجی جنرل جو ہے وہ ڈیفنس منسٹر ہو. پالیٹیشین ہو سکتا ہے، اس نے براڈ گائیڈ لائن دینی ہے، ایک ویژن دینا ہے، اور اس ویژن کو امپلیمنٹ آگے پھر سروسز نے وہ کرنا ہے. تو یہ ہمارا وزیر دفاع براڈ گائیڈ لائن اور ویژن کے علاوہ افواج پاکستان کو حکم بھی دے سکتا ہے؟ دیکھیں، وائی ناٹ. دیکھیں، گائیڈ لائنز جو ہوتی ہے وزارت دفاع، یہ جو ڈیفنس پالیسی ہے یہ بنانے کے اندر منسٹری آف ڈیفنس کا ایک بڑا رول ہوتا ہے. اور احکامات جو ہیں اپنے طور کے اوپر جو ان پٹس آتی ہیں اس کے اوپر منسٹری آف ڈیفنس کے لیول پہ جو ڈیسیجن لینے ہیں وہ تو ڈیفنس منسٹر نے لینے ہیں، جو کنٹری کے لیول کے اوپر لینے ہیں وہ پرائم منسٹر نے لینے ہیں، جو لینڈ فورسز کے لیول پہ لینے ہیں وہ سروسز چیفز نے لینے ہیں، جو جوائنٹ سروسز ہیڈ کوارٹر پہ لینے ہیں وہ چیئرمین جوائنٹ چیف اسٹاف نے لینے ہیں. تو یہ اپنی اپنی رسپانسبلٹی ڈیوائیڈڈ ہے. اور کیا وجہ ہے کہ ہم آرمی چیف کے عہدے کے حوالے سے تو بہت بحث مباحثہ ہوتا ہے، مگر جو تینوں افواج کا سربراہ ہے، چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف، اس کو ایک اتنی اہمیت نہیں دی جاتی؟ کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا جو ہائر ڈیفنس آرگنائزیشن ہے اس کے اندر پیس ٹائم کے اندر سروسز چیفز کی پوٹنٹ اتھارٹی ہے، وہ بالکل چیئرمین کے نیچے. اس طرح نہیں ہے کہ چیئرمین ان کی رپورٹ لکھے گا یا ان کی سروس کے پروموشنز میں ہونا بھی نہیں چاہیے. دیکھیں، اس کو پھر سسٹم کو چینج کرنا چاہیے. آئی ہیڈ ریکمینڈڈ دس ہائر ڈیفنس آرگنائزیشن میں نے یہ امینڈمنٹ، اور اس سے پہلے نیومرس اسٹڈیز ہوئی ہیں، کہا یہ گیا ہے کہ جیسے برطانیہ میں، جیسے آسٹریلیا میں، کینیڈا میں چیف آف ڈیفنس سروسز، تو چیئرمین جو ہوتا ہے جیسے کولن پاول تھا، اس کے نیچے پھر یہ تینوں چیفز اس کے نیچے ہوتے ہیں. لیکن ہے کیوں نہیں پاکستان میں؟ اس لیے کہ ہم نے ابھی تک آئینی طور پہ تبدیلی نہیں کی ہے، کرنی چاہیے. ابھی اس میں آئین میں بھی تبدیلی چاہیے اس کام پر، بیکاز ہائر ڈیفنس آرگنائزیشن کی اسٹرکچر کو چینج کرنے کے لیے آپ کو اپنے آئین کی تو رولز کا ہوتا ہے، کیونکہ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی تو آئینی عہدہ نہیں ہے. نہیں، آئینی عہدہ تو ہے لیکن اس کی جو کوئی حلف تو نہیں اٹھاتے، کوئی مطلب اس طرح کا کانسٹیٹیوشنل آفس تو نہیں. لیکن ان کی جو ڈیوٹیز ہیں وہ یہ ہے کہ وار کے دوران آپ پرنسپل ایڈوائس دیں گے پرائم منسٹر کو. آپ دیکھیں نا، آپ کے جو قانون کوارڈینیشن تینوں افواج میں، یہ تینوں افواج کے جو سربراہ ہیں یہ کس کو جواب دیں ہیں؟
वज़ीर दफ़ा को हैं, चेयरमैन जॉइंट सर्विसेज कमेटी को हैं, किसको जवाब दें? किसी को नहीं है, वज़ीर दफ़ा को भी और क्या नहीं, वज़ीर दफ़ा को जवाबदेह हैं, तीनों सर्विसेज चीफ, तीनों सर्विस, आर्मी चीफ भी और एयर चीफ भी, नेवी चीफ। नेवी चीफ भी, और जो चेयरमैन JCSC है उसका रोल है फॉर कोऑर्डिनेशन। हाँ, वो पीस टाइम के ऊपर, और उनका पूरा अपना एक सेक्रेटेरिएट है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि उनके पास एक ऐसी अथॉरिटी होनी चाहिए कि वो ऐसे ही हो जैसे माइक मुलन अमेरिका में था, वो ऐसा है नहीं, ऐसे किया नहीं गया। उनकी अपनी बात नहीं है, दे आर ऑल इक्वली कॉम्पिटेंट, जिसको भी आप लगा दें। तो क्या वजह है चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जो है उसमें फौज के ही जनरल लगते हैं, नेवी और एयर फोर्स के नहीं लगते, क्या वजह है? देखिए, लगते रहे हैं, यानी फारूजा एयर मार्शल फारूक फिरोज लगे रहे हैं, एडमिरल सरोई साहब रहे हैं, फिर क्या हुआ? फिर मतलब है उनको भी टर्न देते रहे। लेकिन मेरे ख्याल में चूंकि ये लैंड फोर्सेस का बहुत बड़ा साइज है और ये हमारी लैंड ओरिएंटेड जो है वो बैटल है, तो उसके अंदर उनको लगाते हैं, बट वो लग सकते हैं कानूनन आइनन, कोई उसमें ममानित नहीं है। और कानूनन आइनन जो है वो इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस का सरबराह भी कोई नेवी और एयर फोर्स से लग सकता है, या वो भी कोई भी लग सकता है, वो भी कोई भी लग सकता है, और वो रिस्पॉन्सिबल प्राइम मिनिस्टर को होता है, और प्राइम मिनिस्टर ही उनका सिलेक्शन करते हैं। देखिए, नए आर्मी चीफ में क्वालिटीज़ ये होनी चाहिए कि जो लेगेसी जनरल राहील शरीफ छोड़ के जा रहे हैं उसको एक तो कंटिन्यूटी रहे उसके अंदर। दूसरा मेरा ख्याल है कि बहुत बड़ा चैलेंज उनके लिए होगा कि ज़रब अज़ब में कामयाबियाँ तो बहुत हुई हैं लेकिन अभी कंक्लूड नहीं हुआ, और इंसर्जेंसीज जो है वो बहुत जल्दी कंक्लूड नहीं होती, तो उस पर चेक रखना और फिर ये तवाज़ुन पैदा करना कि हमारे जो LOC के ऊपर जो कुछ हो रहा है, तो ये देखना होगा कि कितनी फ़ौज, कितना ख़तरा, कितनी फ़ौज ईस्टर्न बॉर्डर्स पे रखनी है, कितनी वेस्टर्न बॉर्डर्स पे रखनी है, और उसका एक तवाज़ुन पैदा करना, ये बहुत बड़ा चैलेंज है आने वाले चीफ के लिए। आपने कहा जनरल राहील शरीफ जो लेगेसी छोड़ के जा रहे हैं, कुछ लोग कहते हैं कि जनरल राहील शरीफ की लेगेसी में एक चीज़ है जमहूरियत पसंदी, जमहूरियत को तक़वियत मिली, तो आप समझते हैं कि जनरल राहील शरीफ जैसा जमहूरियत पसंद जर्नैल आज तक कोई नहीं गुजरा? बहुत मुश्किल वक्त था जमहूरियत के लिए। माजी में इस तरह के धरने नहीं हुए, माजी में इस तरह के लॉकडाउन की जो है वो चैलेंजेस नहीं दिए गए, माजी में किसी सूबे का चीफ मिनिस्टर जो है वो अपना लश्कर लेकर, लश्कर कह लें या आवाम को लेकर मरकज़ की तरफ नहीं चला, तो ऐसे बहुत से मौक़े आए जहाँ पर जमहूरियत को मुश्किल पेश आ सकती थी, लेकिन उन्होंने बरवक्त इक़दामात करके धरने के दौरान पॉलिटिकल लीडर्स को मिलकर उस मामले को डिफ्यूज़ किया और मौजूदा सूरत हाल में भी एक्सटेंशन ना ली, तो मैं समझता हूँ कि उन्होंने भी एक अच्छा प्रेसिडेंस छोड़ा है। इस पे हुकूमतों को भी चाहिए कि ऐसे मौके ना दें, ऐसे मौके ना पैदा करें कि जब मुल्क के अंदर रॉयट शुरू हो जाएं और अफरा तफरी हो जाए, और फिर आपको जिस तरह के माजी में भी जब धरना ख़त्म करना था तो वज़ीर आज़म को आर्मी चीफ को बुलाकर रिक्वेस्ट करना पड़ा, तो ऐसा अगर मौका ही नहीं आएगा तो फिर फ़ौज मेरे ख्याल में मुदाखलत नहीं करेगी। मगर 1977 में भी काफ़ी एहतजाज हुए और इसी तरह के धरने थे, तो आप समझते हैं अगर जनरल ज़िया-उल हक़ भी जनरल राहील शरीफ की तरह थोड़ा तहम्मुल से काम लेते तो आज पाकिस्तान का मुस्तकबिल अच्छा होता? देखिए, उस वक्त तो एक सिविल वॉर शुरू थी, 3 शहरों में तो मार्शल लॉ लगा हुआ था ऑलरेडी, और लाहौर के अंदर जो हालात थे कि 3 फ़ौजी अफसरान ने ऑर्डर्स को सुनने से इनकार कर दिया और इस्तीफ़े दे दिए थे, तो ऐसे हालात पैदा हो गए थे कि सिचुएशन को डिफ्यूज़ करने की ज़रूरत थी। बाद में जो हालात पैदा हुए कि उसको तूल किस तरह मिला, 1979 दिसंबर में फिर आपने देखा कि अफ़गानिस्तान का मामला शुरू हो गया। एक्सटेंशन जनरल साहब खुद ही लेते रहे। वो तो हमेशा जो भी आर्मी चीफ होता है, चाहे परवेज़ मुशर्रफ हो, अयूब खान हो, जनरल ज़िया-उल हक़ हो, तो उन्होंने तो फिर अपने आप से एक्सटेंशन लेनी है ना। अच्छा, जो नए आर्मी चीफ हैं उसमें सीनियरिटी का फार्मूला फॉलो करना चाहिए या कुछ और? देखिए, ये प्रेरोगेटिव जो है ये वज़ीर आज़म का है। एक अच्छा प्रेसिडेंस अब पैदा हुआ है अदलिया के अंदर कि पहले से मालूम होता है कि आने वाला जो चीफ जस्टिस है वो कौन होगा। इसी तरह फ़ौज के अंदर भी अगर सीनियरिटी को मद्देनज़र रखा जाए तो मैं समझता हूँ कि बेहतर नतीजे उसके निकलेंगे, लेकिन ये वज़ीर आज़म की मर्ज़ी है कि वो इस दफ़ा तो सीनियरिटी का इतना मसला नहीं, क्योंकि एक ही कोर्स है और एक ही सीनियरिटी है, तो चारों में से जिसको वो समझेंगे कि मुनासिब है उसे लगाएंगे। कुछ लोग कहते हैं कि माजी में जो वज़ीर आज़म थे उन्होंने जब भी सीनियरिटी को नज़रअंदाज किया, और वो जनरल ज़िया-उल हक़ की मिसाल देते हैं, जनरल मुशर्रफ की मिसाल देते हैं,
تو اس سے ملک کو نقصان ہوا. تو آپ مانتے ہیں کہ سینیورٹی کے اصول کی وائلیشن سے ماضی میں نقصان ہوتا رہا؟ اب اس کو آپ نقصان کہیں گے یا اس کو حالات کا تقاضا کہیں گے. میں یہ تو نہیں ابھی یہاں چند لفظوں میں بتا سکتا کہ جنرل پرویز مشرف کو اپوائنٹ کرنے کے بعد کے کیا حالات تھے یا جنرل ضیاء الحق کو اپوائنٹ کرنے کے بعد کے کیا حالات تھے. نواز شریف صاحب نے بھی اور غلام اسحاق خان نے بھی جب وحید کاکڑ صاحب کو بنایا تو سینیورٹی کو نہیں مد نظر رکھا. پرویز مشرف کو بنایا سینیورٹی کو مد نظر نہیں رکھا. اس طرح جنرل ہارون اسلم کو بھی جو سینئر موسٹ تھے ان کو بھی بائی پاس کیا, لیکن اس کا کوئی برا نتائج نہیں نکلے. جنرل رحیل شریف نے ایک اچھی کارکردگی دکھائی, جمہوریت کو سپورٹ کیا انہوں نے. جنرل رحیل شریف کی شخصیت ایسی کہ اب عوام میں بھی کافی مقبول ہیں. تو اب عوام کے ذہن میں ایک سوال آتا ہے کہ کیا آئندہ آرمی چیف بھی رحیل شریف جیسا ہوگا؟ تو آپ بطور سیاستدان کیا سمجھتے ہیں کہ نئے آرمی چیف میں کیا کوالٹیز ہونی چاہیے؟ دیکھیے جی, اس میں کوئی شک نہیں کہ جنرل راحیل شریف نے ایک بہت بڑا ایک شوز جیسے کہتے ہیں نا انگریزی میں ہیوج شوز ٹو فل ان, ایک بہت بڑا ایک معیار سیٹ کیا ہے. اب نیچرلی جو بندہ لیفٹیننٹ جنرل تک بن جاتا ہے اس میں کوئی نہ کوئی کوالٹی تو ضرور ہوتی ہے اور قابلیت میں بھی کوئی اس کا کوئی کمی نہیں ہوتی. اب دیکھنا یہ فیصلہ اب پرائم منسٹر صاحب کا ہے کہ وہ دیکھیں کہ جو ٹاپ کے 4 جنرلز ہیں ان میں سے وہ کن کو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان کا بہترین سپہ سالار ہو سکتا ہے. اچھا, کیا یہ فیصلہ سینیورٹی کی بنیاد پہ ہونا چاہیے یا کچھ اور بھی دیکھنا چاہیے؟ دیکھیے یہ اس میں بہت ساری آراء ہیں. بعض لوگ کہتے ہیں کہ سینیورٹی کی بنیاد پہ ہونا چاہیے, بعض لوگ کہتے ہیں کہ کمپیٹنس کے لحاظ پہ ہونا چاہیے, بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ پروفیشنلزم کے لحاظ سے ہونا چاہیے. یقیناً جب لگایا گیا تھا جنرل راحیل شریف صاحب کو تو اس وقت بھی یہ سینئر موسٹ نہیں تھے, لیکن یہ وقت نے ثابت کیا کہ پرائم منسٹر کا یہ فیصلہ بہت اچھا تھا اور انہوں نے سینئر موسٹ کو گو نہیں لگایا, لیکن یہ وقت اور حالات نے ثابت کیا کہ یہ اعلیٰ سپہ سالار ثابت ہوئے. کوئی ایسا نظام ہو سکتا ہے کہ آئندہ کوئی فوجی ڈکٹیٹر جو ہے وہ اس عہدے پر نہ آ جائے, جیسے فیلڈ مارشل ایوب تھے, جنرل مشرف, جنرل ضیاء الحق, جنرل ضیاء, مطلب کیا ایسا سسٹم ہو سکتا ہے؟ ممکن ہے اس چیز کو روکنا, ایسی شخصیات کا راستہ روکنا؟ یہ راستہ سیاستدان بدقسمتی سے نہیں روک سکتے. اگر یہ راستہ روکنا ہو تو یہ سوال آپ سپریم کورٹ سے پوچھیے. نہیں, ویسے کوئی طریقہ آپ کے ذہن میں ہے کہ کیا کرنا چاہیے وزیر اعظم کو کہ کوئی ایسا طالع آزما جرنیل جو ہے ایسے عہدے پر نہ آ جائیں؟ دیکھیے میرے خیال میں جو وزراء اعظم پاکستان کی تاریخ میں جس نے بھی اور جب بھی فیصلہ کیا انہوں نے یہ سوچ کے کیا ہوگا شاید کہ ہمارے ملک کی دفاع کے لیے ان سے اچھا جرنیل شاید کوئی نہیں. اب ان میں جو واقعات ہوئے ماضی ہماری تاریخ کا حصہ تو وہ ضرور ہے کہ یہاں پہ کانسٹیٹیوشنل وائلیشنز ہوئیں اور 3-4 مرتبہ یہ کام ہوا بھی صحیح. اب یہ کیا یہ سیاستدان روک سکتے ہیں؟ سیاستدان یقیناً ایک مل کے کوشش تو کر سکتے ہیں کہ یکجہتی کے ساتھ کہ جمہوریت کا تسلسل چلتا رہے, اور اس میں ساتھ میرے خیال میں اگر سیاستدان اپنی اصلاح کر لیں, اور وہ بہت سارے معاملات ہیں جو کہ پاکستان کو جن کی ضرورت ہے اور وہ یہ جن باتوں پہ ڈیلیور نہیں کر پا رہے, تو یہ تو ایک اوبلیگیشن سیاستدان اپنے ذمے لے سکتے ہیں. لیکن ان کا راستہ کیسے روکا جا سکتا ہے یہ سپریم کورٹ سے پوچھا جائے تو زیادہ بہتر ہے. تو اگر اسلام میں اگر سیاستدان جو ہیں کسی بھی فوجی ڈکٹیٹر کا ساتھ دینے سے انکار کر دیں تو کیا یہ بھی بہتر نہیں ہوگا؟ دیکھیے میں نے ماضی میں یہ کام خود کیا ہے. میں 2002 میں جنرل مشرف صاحب کی کابینہ کا حصہ تھا. اب میں نے اچھا کیا یا غلط کیا یا برا کیا, اب اگر آج کوئی اور کرنا چاہے تو میں اس کو کیا مشورہ دے سکتا ہوں؟ آپ کو ابھی تک آپ کو کوئی احساس ہوا غلط تھا یا صحیح؟ میں اس سوال کا جواب نہیں دینا چاہتا. آپ نے سنا جنرل راحیل شریف تو ریٹائر ہو رہے ہیں, مگر عام لوگوں کی طرح اراکین پارلیمنٹ کے ذہنوں میں بھی بہت سے سوالات ہیں کہ کیا جنرل راحیل شریف کے بعد آنے والا فوج کا سپہ سالار بھی انہی جیسا باعمل اور انہی جیسا ایک پاپولر آرمی چیف ہوگا اور انہی کی طرح وہ کام کرے گا کہ جس سے پاکستان میں
اب معاملات کافی حد تک بہتر ہو چکے ہیں۔ ایک کامیاب آپریشن کی مثال ضرب عضب کی بھی دی جاتی ہے۔ آپ نے دیکھا کہ بہت سے ایسے ایشوز ہیں کہ جس کے حوالے سے سیاستدان بھی بہت محتاط ہیں جن کے اوپر براہ راست بات کر رہے ہیں، مگر اس کے ساتھ ساتھ ان کے ذہنوں میں کچھ تجاویز بھی ہیں کہ آرمی چیف کو کیسا ہونا چاہیے، اور کیا آرمی چیف کو بھی ایک پاپولر سیاستدان کی طرح پاپولر ہونا چاہیے، یا اس کو اپنا کام کرنے دینا چاہیے اور اپنا ہی کام پہ توجہ رکھنے کے لیے ماحول فراہم کرنا چاہیے۔ یہ تھا آج کا پروگرام اپنا اپنا گریبان۔ اس بات کا فیصلہ آپ کریں گے کہ ہمارے پاکستان میں سیاسی قیادت کو زیادہ پاپولر ہونا چاہیے اور ان کی کارکردگی پہ اور ان کی قابلیت پہ زیادہ بحث ہونی چاہیے، یا فوج کے سربراہ کی قابلیت پہ۔ جنرل راحیل شریف ایک ایکسیپشن تھے، اور یقینی طور پہ انہوں نے جو معیار قائم کیا ہے اس معیار کو برقرار رکھنے کے لیے ان کے جان نشین کو کافی محنت بھی کرنی پڑے گی۔ اپنا گریبان سے اتنا ہی۔ مطیع اللہ جان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔